वेलकम बैक। इस हफ्ते जो मुख्तलिफ खबरें पाकिस्तान में हमारी जो दाखिली सियासत इस हवाले सामने आई, उसमें एक सबसे बड़ी बात ये है, सबसे बड़ी खबर ये है कि वफाकी काबीना में रद्दो बदल होने जा रहा है। मुख्तलिफ कलमदान जो हैं वो तब्दील होंगे। इस हवाले से जब PMLN के लोगों से बार बार सवाल पूछा जाता रहा है तो उनमें से कोई इसकी तरदीद नहीं कर रहा। तस्दीक भी जाहिर सी बात है वो नहीं कर सकते जब तक कि खुद प्राइम मिनिस्टर ऑफिस या वहाँ से खबर सामने ना आए, लेकिन तरदीद नहीं कर रहा। ज़रा मुलाहिजा कीजिए। मैंने भी अफवाहें सुनी हैं, ये बातें आमतौर पे होती हैं तो कुछ ना कुछ हवा में बात तो है, और अगर तब्दील हो जाए तो देखिए नहीं, तो प्राइम मिनिस्टर का प्रेरोगेटिव होता है, वो अपनी कैबिनेट को चेंज करते रहते हैं। अमूमी तौर पर जब 2 साल की परफॉर्मेंस हो जाती है तो काबीना की कारकर्दगी का जायजा लिया जाना होता है, और फिर उसके बाद देखते हैं कि जिसकी कारकर्दगी अच्छी हो उनको प्रमोशन भी मिलती है, और जिनकी कारकर्दगी अच्छी ना हो उनको रिप्लेस भी किया जाता है। सो दिस इज व्हाट, ये तो एनी टाइम वो कर सकते हैं। एक तरफ काबीना की तब्दीली की बातें हो रही हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ हिलजुल करने का इंदिया दिया है। 5 अगस्त की तारीख है जिसमें वो बाकायदा तौर पे एक एहतजाजी तहरीक चलाना चाहते हैं। तहरीक कौन लीड करेगा, ये कहाँ से चलेगी, ये कहाँ पर इसका अख्तिताम होगा, माजी में चली हुई इस तरह की जो तहरीक है उससे क्या हुकूमत को ये फ़र्क पड़ा है या नहीं पड़ा है, इस सवालों से मुबर्रा कहती क्या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुलाहिजा कीजिए। 5 अगस्त को खान साहब के कैद हक के 3 साल पूरे होने को आ जाएंगे। उस दिन को हम एक बड़े इवेंट की तौर पे मनाएंगे। उस दिन पूरे मुल्क में रैलीज के इनेकाद, कन्वेंशन और सेमिनार मुनक्कद करने के बहुत सारी सजेशंस आई है। इन सारी सजेशंस और रिकमेंडेशन पे इंशाल्लाह अपनी पॉलिटिकल पार्टी की मीटिंग बहुत जल्द करेगी, लाए अमल का ऐलान करेगी। हम अलामा नासिर साहब से भी मशावरत करेंगे, चचगदई साहब के साथ भी बैठेंगे। हम 5 अगस्त को एक वाज़े लाएमल देंगे। जो तहरीक की शुरुआत है इंशाल्लाह वो 5 अगस्त से होने जा रही है। 5 अगस्त इमरान खान की गिरफ्तारी का जो दिन है, इसको पूरे मुल्क के अंदर एहतजाज के तौर पर मनाया जाएगा। स्ट्रीट मूवमेंट भी होगी और ये मुसलसल अमल होगा। प्रोग्राम के सिलसिले में बैरिस्टर कील मलिक साहब हमारे साथ मौजूद है। वज़ीर ममलिकत बराए कानून और इंसाफ डॉक्टर निसार जट साहब हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। जो मुख्तलिफ खबरें इस हफ्ते हैं, एक तो मौलाना फजल रहमान साहब की नाराज़ी, फिर हुकूमत के जो काबीना है उसमें तब्दीली, और साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 5 अगस्त की जो तारीख दी जा रही है एहतजाज की, इससे मुतालिक हम बात करेंगे। बैरिस्टर साहब आपसे आगाज़ करते हैं, ये जो खबरें हैं कि काबीना में तब्दीली होने जा रही है, ये कब एक्सपेक्टेड है? क्या अगले हफ्ते या उससे पहले, या पहले तो फ्राइडे की खबरें थी लेकिन अब क्या अगले हफ्ते मुतवक्के है? क्योंकि हो तो रही हैं, इसको तो आप मेरा ख्याल है डॉज नहीं कर सकते। टाइम लाइन क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया हमारी साहबा। बिल्कुल जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि ये वज़ीर आज़म का इस्तिकाक है, उनका प्रेरोगेटिव है, वो जब चाहें चेंज कर सकते हैं। उन्होंने इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं, वो बिल्कुल परफॉर्मेंस वैल्यूएशन भी करते हैं, और अभी आपने देखा कि पिछले कुछ टाइम पहले कुछ वज़रा से भी वो मिले। बाकी चीज़ टाइमलाइन के हवाले से मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि फ़िल वक्त तो आई थिंक हम सबका ही फोकस, जितनी भी सियासी जमातें हैं, वो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का इलेक्शन है और उस पर ही फोकस्ड हैं। अब जब भी हुआ वो वज़ीर आज़म करेंगे। मैं उसमें कोई टाइम लाइन प्रोवाइड नहीं कर सकता कि इस जुम्मे नहीं तो अगले जुम्मे, अगले जुम्मे नहीं। पर हो तो रही है ना, हो तो रही है ना, हो तो रही है ना तब्दील, हो तो रही है ना तब्दील। नहीं, मेरे ख्याल से चेंज इज़ ऑलवेज हेल्दी, और ये वज़ीर आज़म की चॉइस है और उनका इस्तिकाक है। अगर वो करना चाहें तो नहीं, चॉइस कर ली है कि नहीं कर ली है, ये पूछ रहे हैं हम। ये वो तो सब बात ठीक है, PM ने करना है, सब कुछ करना है, पर हो रहा है ना, ये तो बता देना। आई कैन नाइदर कंफर्म और डिनाई। ठीक है, डिनाई भी नहीं किया सर, बस हम खुद ही अपनी मर्जी की बात निकाल लेंगे, फिर हमसे आप गिला ना कीजिएगा कि मीडिया ने अपनी इंटरप्रिटेशन की। मैंने 2-3 दफ़ा आपसे डायरेक्ट सवाल पूछा है। अच्छा जी, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। ये आपकी जो चैलेंजेस हैं वो तो बड़े हर तरफ से हैं। मौलाना फजल रहमान साहब को आप लोगों ने नाराज़ किया हुआ है। तहरीक इंसाफ 5 अगस्त को आपको एहतजाज की कॉल दे रही है। कश्मीर के इलेक्शन में आप देख रहे हैं वहाँ पे बिलावल भुट्टो साहब कल से बातें कर रहे हैं कि भाई बीच का रास्ता निकाले, बैठ कर बात करें। तो इतने सारे आपके इर्द गिर्द मैदान इस वक्त जो हैं, आपने उन सब में अपना एक नया महाज खोला है। अब मौलाना साहब से ही शुरू कर लें। अब जाहिर बात है कि मौलाना साहब के हवाले से उनका जो बयान है वो इंतहाई अफसोसनाक है, लेकिन उसमें इतने बड़े सियासत लीडर हो तो उसकी वजाहत आनी चाहिए। उनकी पार्टी के लोग वजाहतें देते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि बेहतर है कि मौलाना साहब खुद वजाहत दें। तो बाकी जो मामला है, मौलाना साहब ने 26वीं आईन तरमीम में भी हुकूमत को बिल्कुल सपोर्ट किया। there is more to the eye obviously than there's more that meets the eye. So of course यहाँ पे मैं आपको
یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ آپ خود ماشاءاللہ ایک بڑی جید صحافی ہیں, بڑی سینئر صحافی ہیں, آپ کو بھی اندازہ ہوگا کہ کس طرح جو ہے کن معاملات سے اور کس معاملے کی وجہ سے جو ہے اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں اور اس طرح کی نہیں. اس کی ایک بات یہ ہے کہ برس صاحب آپ لوگوں نے پولیٹیکل انگیجمنٹ مولانا صاحب کے ساتھ کی نہیں ہے. جب بھی اب ترامیم ہوتی ہیں ہم دیکھتے ہیں آنیا جانیا حکومت کی مختلف اور وفتوں کی ہوتی ہے, لیکن اس کے بعد مولانا صاحب شاید وہ محسوس کرتے ہیں جی کہ ان سے سیاسی طور پہ انگیج نہیں کیا جا رہا. تو آپ لوگوں کے ساتھ وہ پی ڈی ایم میں تھے, لیکن اب آپ بالکل ان کو پولیٹیکلی آئسولیٹڈ ہے, وہ حکومت میں سے کوئی بھی ان سے بات نہیں کرتا, نہ کوئی انگیجمنٹ ہوتی ہے. نہیں دیکھیں انگیجمنٹ ہوتی ہے لیکن میرے خیال سے اتنی نہیں ہوتی جتنی ہونی چاہیے, اور آپ کی بالکل بات درست ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مختلف سیاسی جماعتوں کو ساتھ لے کے چلنا, اور جب ایک کولیشن گورنمنٹ ہو تو ویسے ہی مشکل کام ہوتا ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ساتھ لے کے چلنا جو اتحادی جماعتیں ہیں. لیکن اپوزیشن کی بھی کچھ جماعتیں ہیں جو اپوزیشن کی سائڈ پہ بیٹھی ہیں جو کبھی ہماری اتحادی رہی ہیں, تو ان کو بھی ساتھ لے کے چلنا اچھی بات ہے, اور بالکل لے کے نیشنل ایشوز کے اوپر ان کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے اور انگیجمنٹ ہونی چاہیے. جہاں پہ آپ نے بات کی کہ 5 اگست کی اس احتجاج کے حوالے سے, تو یہ بے سود قسم کا احتجاج, اور پارٹی کے اندر اپنی اتنی ڈویژنز, آپ کو پتہ ہے کہ کتنے گروپس بن چکے ہیں, کیا کیا ہو رہا ہے پارٹی کے اندر. سہیل آفریدی صاحب پارٹی کے اس اجلاس کی صدارت نہیں کرتے, اس میں شامل نہیں ہوتے. تو احتجاج کا احتجاج کدھر کا احتجاج, یہ تو کلیئرٹی, کوئی احتجاج نہیں ہونے والا. یہ تو کلیئرٹی میں پی ٹی آئی سے لینے لگی ہوں نا. یہ تو جج صاحب کو 5 تاریخ کو کچھ بھی نہیں, جج صاحب کو ہم نے اس لیے دعوت دی تاکہ ان سے پوچھیں کہ یہ 5 تاریخ کے جو احتجاج کی بات ہے نثار صاحب, اس میں یہ 1 دن کا ہے, اس کو لیڈ کون کرے گا, اور اس کے بارے میں کیا تمام پارٹی کے اندر یکسوئی نظر آ رہی ہے ہمیں کہ بھی 5 اگست کو آپ نے احتجاج کرنا ہے, اور پھر اچکزئی صاحب اس کو لیڈ کریں گے, کیا وہ اس کا ایجنڈا سیٹ کریں گے؟ جی بہت بہت شکریہ ماریہ. یہ ہماری پارلیمانی میٹنگ ہوئی تھی, اور 5 اگست کے حوالے سے ہم نے کلیکٹیولی سینیٹرز اور ایم پیز ایم این ایز ہم سب اکٹھے بیٹھے تھے, اور ہم سب نے بیٹھ کر ایک فیصلہ کیا. اور فیصلہ یہ ہوا تھا کہ ہم سب سے پہلے تو اپنا جو ہے ہر صوبے میں ایک جلسہ رکھیں گے, اور اس میں یہ تھا کہ ہم عدالت سے رجوع کریں گے. عدالت ہمیں جو پرمیشن دیں گی اس طریقے سے پھر ہم اپنا جو ہے وہ جلسے انعقاد کریں گے. اور اگر جلسے عدالتوں نے پنجاب میں, سندھ میں, بلوچستان میں, دیگر صوبوں میں ہمیں اگر اجازت نہ دی تو ہم ایک ہی پوائنٹ رکھیں گے, وہ رکھیں گے پشاور یا سوابی, دیگر جہاں سے جو کے پی کے ڈیسائیڈ کرے گی. اور پھر وہاں پر ہم اکٹھے ہو کر جو ہے وہ اپنا جلسہ کریں گے. اور جلسہ جب کریں گے اس جلسے میں ہم اپنا اگلا لائحہ عمل جو ہے وہ ڈسکرائب کریں گے کہ ہم نے کس طرح سے لے کر اس مومنٹم کو آگے چلنا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ 5 اگست کو ہم اپنے جلسے کی مکمل تیاریاں کر رہے ہیں. ہم عوام سے رجوع کر رہے ہیں. عوام میں بڑا جوش و جذبہ پایا جا رہا ہے, اور عوام خوش ہے. بڑے عرصے کے بعد پاکستان تحریک انصاف ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنے جا رہی ہے, اور عوام جس طرح ماری ستائی ہوئی ہے مہنگائی سے, اور جو حالات پنجاب کے اور دیگر صوبوں کے بنے ہوئے ہیں اکانومی کے حوالے سے, آپ کی انڈسٹریز کے حوالے سے, آپ کی زراعت کے حوالے سے, تو لوگ جتنے تنگ ہیں تو وہ میرا خیال ہے کہ کلیکٹیولی سب نکلنے کے لیے تیار ہیں. اور میں امید بھی رکھتا ہوں کہ ہمارا یہ جمہوری حق ہے, اور ہمیشہ جو ہے وہ حکومت نے طاقت کا مظاہرہ کیا ہے اور اپنی طاقت کا غیر ضروری استعمال کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت بھی ہے اور ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کریں. اور یہ میں کیٹیگریکلی بتا رہا ہوں کہ یہ پرامن احتجاج ہوگا, پرامن طریقے سے ہم اپنی آواز کو بلند کریں گے. اور میں امید کرتا ہوں کہ اب جو ہے وہ حکومت گولی چلانے سے گریز کرے گی. تو ابھی جو آپ کا یہ احتجاج ہے 5 اگست کو ہم اپنا جلسہ, ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کو جو احتجاج ہے اس کا مطلب تو خیبر پختونخوا میں ہونے والا ہے نا, کوئی اسلام آباد آنے کا, پنجاب آنے کا, یا پنجاب سے موبلائزیشن کی تو مجھے امپریشن نہیں آیا آپ کی گفتگو سے. جی دیکھیں میری بات سنیں ماریہ, ہم میں نے بڑا کیٹیگریکلی بتایا ہے, عوام ریڈی ہے. ہم عدالت سے رجوع کریں گے. عدالت عظمیٰ نے ہمیں اجازت دے دی, وہ مینار پاکستان کی دے دیں, وہ فیصل آباد دھوبی گھاٹ کی دے دیں, وہ باولپور کی دے دیں, وہ جہاں کی ہمیں اجازت دیں گے ہم وہاں جلسہ کریں گے. اور اگر عدالت ہمیں جلسے کی اجازت نہیں دیتے تو پھر یقیناً کے پی کے میں ہماری حکومت ہے, تو ہم اپنا جو ہے جلسہ وہاں پر جو ہے کریں گے, اور پورا پنجاب بھر جو ہے ہم اپنی شرکت کریں گے. اور جس طرح کی صورتحال آئندہ آنے والے دنوں میں ہوگی اس طریقے سے ہم جو ہے اس کو آرگنائز کریں گے, اور ہم انشاءاللہ تعالی جلسہ ضرور کریں گے 5 اگست کو. اور 5 اگست کو ہی ہم اپنی اگلی تحریک کا جو ہے لائحہ عمل جو ہے
وہ بھی اسی جلسے میں دیں گے، اور وہ جو اگلا لائے عمل ہوگا وہ ہماری لیڈرشپ دے گی. بیرسٹر گور ہمارے چیئرمین ہیں. ہم پاکستان تحریک انصاف یہ جلسہ کرنے جا رہی ہے. جو ہمارے تحفظ تحریک کے آئین پاکستان کے جو ہمارے لیڈران ہیں ہم انہیں انوائٹ کریں گے. وہ جلسے کی زینت ضرور بنیں گے، لیکن لیڈ ہمارے جو ہے تحریک کو